सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं महानूर अली खान और मैं हूं ज़ीशान मलिक। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम खबर से कि पंजाब असम्बली तोड़ दी गई। फवाद चौधरी का बड़ा ऐलान। कहते हैं परवेज इलाही ने पंजाब असम्बली तोड़ने की समरी पर दस्तखत करके एडवाइस भिजवा दी। गवर्नर ने समरी पर दस्तखत ना किए तो असम्बली 2 दिन में खुद ब खुद टूट जाएगी। निगरान हुकूमत के कयाम के लिए हमजा शहबाज को खत लिखा जाएगा। पंजाब असम्बली टूट गई या नहीं, फवाद चौधरी ने दावा किया कि वज़ीर आला परवेज इलाही ने असम्बली तोड़ने की एडवाइस गवर्नर को भिजवा दी, लेकिन तर्जुमान गवर्नर हाउस का कहना है कि वज़ीर आला पंजाब की असम्बली तहलील करने की समरी नहीं मिली। ज़मान पाक में इस वक्त भी अहम बैठक जारी है और सियासी हलकों में बहस हो रही है कि पंजाब का आखिर मुस्तकबिल क्या होगा। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ज़मान पाक से अब्दुल्ला मारूफ, जबकि गवर्नर हाउस से हमें अपडेट करेंगे राव दिलशाद। राव दिलशाद, आपकी तरफ आते हैं। तर्जुमान गवर्नर हाउस कहते हैं कि कोई समरी नहीं मिली, आपके पास क्या मालूमात हैं? देखिए, एक फवाद चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एक जो लेटर था जिसपे मुबैना तौर पर वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही के दस्तखत मौजूद थे और ये लेटर चूंकि सर्कुलेट हुआ तो हम इसी हवाले से गवर्नर हाउस इंतजामिया की जानिब से जब कंफर्मेशन के लिए पूछा गया कि क्या आपके पास इस तरह की कोई समरी जिसमें वज़ीर आला पंजाब ने पंजाब असम्बली को तहलील करने के हवाले से जारी की हो, आपके पास पहुंची है, तो गवर्नर हाउस इंतजामिया ने यकसर इस हवाले से तस्दीक की कि ताहाल कोई भी ऐसी समरी जिसमें वज़ीर आला पंजाब के दस्तखत हों और वो पंजाब असम्बली को तहलील करने के हवाले से इरसाल की गई हो, गवर्नर हाउस इंतजामिया को कोई मसूल नहीं हुई। अलबत्ता तर्जुमान गवर्नर हाउस की जानिब से भी तस्दीक की गई कि वज़ीर आला पंजाब की तरफ से कोई भी समरी जो है वो मौसूल नहीं हुई। आपको ये बताएं कि ये जरूर कहा गया ज़ाहिर गवर्नर हाउस की जानिब से कि एक ऐसा लेटर जो कि बिल्कुल सादा कागज नुमा है और इस पर वज़ीर आला पंजाब के दस्तखत मुबैना तौर पर जरूर देखे जा सकते हैं, लेकिन जो सरकारी कॉरेस्पोंडेंट है वो वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट से मौसूल होती है। ताहम वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट की जानिब से ऐसी कोई भी जो तहरीरी समरी है वो जो है वो नहीं मौसूल हुई। तो फिलहाल तो तस्दीक कर रहे हैं गवर्नर हाउस की इंतजामिया की ऐसी कोई समरी जो है वो मौसूल नहीं हुई जिसमें ये जिक्र किया गया हो जैसा कि एक सादा कागज पर मीडिया में मुख्तलिफ सोशल मीडिया चैनल्स पर भी देखा जा सकता है। जी ठीक है, गवर्नर दिलशाद हमारे साथ मौजूद हैं कमीशन, उनसे भी बात करेंगे। राव दिलशाद, आपकी तरफ बाद में आते हैं। गवर्नर दिलशाद साहब, शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए 24 न्यूज़ को। सर, जैसे कि हमारे नुमाइंदे भी बता रहे थे कि एक सादा कागज़ पर एक लेटर जरूर मिला है, लेकिन असम्बली सेक्रेटेरिएट या वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट से कोई लेटर हेड पे ऐसी कोई समरी नहीं भेजी गई। सर, तरीकाकार क्या होता है असम्बली तहलील का और अब क्या होगा आपके ख्याल में? अगर इस तरह सादा कागज पर गया है, वो मशकूक है, दस्तखत भी मशकूक है, तो फिर गवर्नर पंजाब जो है वो वापस भेज सकते हैं, वो उनके पास इख्तियारात है। लेकिन एक बड़ी अहम बात है कि गवर्नर साहब अपना विजन और अपना विजन इख्तियार करें, तो गवर्नर साहब जो है वो वज़ीर आला को ये लिख सकते हैं कि जनाब क्या वो जो हाथ पेश आ रही थी कि आप असम्बली डिसॉल्व करना चाहते हैं, हालात पुरअमन जा रहे हैं, एतमाद का वोट आपने ले लिया है, आपको मेजॉरिटी की हैसियत हासिल है, आपने एक मिसाली तौर पर एक रात पे 21-22 जो है कानून साजी भी कर ली है और 8 महीने से असम्बली का इजलास भी जा रहा है, वफाक और सूबाई हुकूमत के दरमियान बेहतरीन ताल्लुकात हैं, तो आप किसकी बुनियाद पर आप असम्बलियाँ तहलील करना चाहते हैं, वो ये सवाल पूछ सकते हैं वज़ीर आला के साथ। ये उनका एक विजडम है कि वो कहेगा ठीक है कि मुझे आईनी तौर पर मुझे आपके एडवाइस से अमल दरामद करना है, लेकिन मुझे आप ये बताएं किन वजूहात की बना पर आप असम्बली तहलील करना चाहते हैं। कतई कलामी के लिए माजरत गवर्नर दिलशाद साहब, लेकिन क्या वज़ीर आला का मुतमईन करना गवर्नर को जरूरी है कानूनी तौर पर, आईनी तौर पर, या नहीं? तो नहीं, ये आसूरी तौर पर ये गवर्नर पूछ सकता है। गवर्नर भी आईनी सरबराह है। इस तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बहुत से मामलात में अपने आइन से मुआवजा काम शुरू कर देती है कि वोट कास्ट कर सकते हैं, अकाउंट नहीं कर सकते। यहाँ भी उन्होंने इंटरप्रिटेशन दी है ना आइन से हटकर, तो यहाँ भी गवर्नर साहब जो है वो आइन के बारे में पूछ सकते हैं कि अगर किन वजूहात की बना पर आप असम्बली डिसॉल्व करना चाहते हैं, तो वो ये सवाल पूछ सकते हैं कि हालात फिर जा रहे हैं, तो क्या एक फर्द वाद की ख्वाहिश के तहत आप असम्बली डिसॉल्व कर रहे हैं, जो कि आइन के आर्टिकल 17 की खिलाफ वर्जी है। इसमें लिखा हुआ कि तमाम सियासी जमातें जो है वो आइन और कानून के मुताबिक जमहूरी अंदाज में अपना काम सर अंजाम देगी। तो वो सारी चीजें गवर्नर साहब पूछ सकते हैं।
سر اسی پوائنٹ پر جو آپ بتا رہے ہیں، یہ گورنر صاحب سوال کر سکتے ہیں، اسی پوائنٹ پر اپوزیشن کیا عدلیہ کا بھی رخ کر سکتی ہے کہ جی سب کچھ صحیح چل رہا ہے، اعتماد کا ووٹ بھی لے لیا، کسی ایک فرد واحد کی خواہش پر اسمبلی توڑنا جو ہے وہ غیر آئینی یا غیر قانونی ہے؟ بالکل غیر آئینی ہو گیا نا. فرد واحد بار بار کہہ رہا ہے نا کہ میں نے ایڈوائس بھیج دی ہے، میں نے اسمبلی ڈیزالو کرنی ہے اور اس کے بعد میں نے جنرل الیکشن کروانے ہیں. تو وہ بار بار ایک فرد واحد جو کہ پارلیمنٹ کے ممبر بھی نہیں ہے، ایک پارٹی کا چیئرمین ضرور ہے لیکن پارلیمنٹ کا ممبر بھی نہیں رہا، ذرا استعفیٰ دیا ہوا ہے اس نے اور الیکشن پاکستان نے نااہل قرار دیا ہوا ہے. ایک نااہل ہے، میں نے کیسے ایڈوائس کر سکتا ہے؟ یہ تو گورنر کو پوچھ سکتا ہے نا کہ آپ کس نااہل کے لیے بار بار ہمیں ایڈوائس بھجوا رہے ہیں. وہ تو خود الیکشن کمیشن نے اس کو نااہل قرار دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک بڑا ڈورا بہت کھل سکتا ہے اگر سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی جائے یا گورنر بھی واپس دے سکتا ہے سمری. بالکل ٹھیک ہے. قمر دلشاد صاحب بہت شکریہ، آپ نے بڑی اہم بات بتائی ہمارے ناظرین کو. بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کے لیے. اب زمان پاک کا رخ کریں گے، وہاں عبداللہ معروف ہمارے نمائندے ساتھ موجود ہیں. عبداللہ معروف، زمان پاک میں اندر جو بیٹھک جاری ہے تو یہ بتائے گا کون کون سی اہم شخصیات یہاں اس بیٹھک کا حصہ ہیں اور کیا خبریں آ رہی ہیں ابھی تک؟ جی، پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ پنجاب جو گزشتہ کئی ماہ سے سیاسی بحران کا شکار ہے، آج جو ہے اسے مزید بحران کی طرف دھکیل دیا گیا ہے. رہنما تحریک انصاف فواد چودھری کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی اور اس بات کا اعلان کیا گیا کہ پنجاب کی اسمبلی ہے اس کو تحلیل کر دیا گیا ہے. یہ فواد چودھری کے کہنے کی حد تک ہے کہ اسمبلی تحلیل کر دی گئی ہے. ان کی جانب سے ایک سادہ کاغذ پر لیٹر دکھایا گیا، جبکہ اسمبلی تحلیل کی جاتی ہے اسے لیٹر پیڈ پر باقاعدہ طور پر وزیر اعلیٰ کے آفس سے جاری کیا جاتا ہے. فواد چودھری کی جانب سے کہا گیا کہ ہم نے مشاورت کی ہے، مشاورت کے بعد وزیر اعلیٰ پرویز الہی کو اعتماد میں وہ لے کر اس کے بعد جو ہے یہ دستخط کیے گئے ہیں اور اسمبلی جو ہے تحلیل کر دی گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے 2 اور مزید اہم اعلان کیے جن کا مطابق ان کا کہنا تھا کہ پرسوں 14 جنوری کو جو خیبر پختونخوا کی اسمبلی ہے اس کو بھی تحلیل کر دیا جائے گا اور اس کے ساتھ ساتھ ہم جو ہیں قومی اسمبلی میں خود پیش ہوں گے اور باقاعدہ طور پر اسپیکر سامنے اس بات کا اعتراف کریں گے کہ ہمیں کسی دباؤ میں لا کر استعفے نہیں دیے، ہمارے جو استعفے ہیں وہ قبول کیے جائیں. اس کے بعد ذرائع کے مطابق ایک اہم بات جو ہے ضلع پرویز الہی کی جانب سے اور رکھی گئی جس میں بہت شکریہ عبداللہ معروف آپ کا اور راؤ دلشاد آپ کا بھی. دوسری جانب تقسیم در تقسیم کے بعد متحدہ قومی موومنٹ کے 3 دھڑے آج پھر سے ایک ہو گئے. چیئرمین پاک سرزمین پارٹی مصطفیٰ کمال اور فاروق ستار کے ہمراہ خالد مقبول صدیقی نے پی ایس پی اور بحالی کمیٹی کے ایم کیو ایم میں ضم ہونے کا اعلان کیا ہے. 15 جنوری کو بلدیاتی انتخابات نہیں ہونے دیں گے، خالد مقبول صدیقی کی دھمکی. کہتے ہیں حلقہ بندیاں درست نہ ہوئیں تو لڑیں گے. کہتے ہیں ایم کیو ایم کو 2018 میں دھاندلی سے ہرایا گیا تھا. مرد آباد کا نعرہ لگانے والوں کو صفوں سے نکال دیا. ہم شریف کیا ہوئے، پورا شہر بدماش ہو گیا. مخالفین کا ہنی مون ختم ہونے والا ہے. کوئی ضلع سینٹرل، کوئی کورنگی پر قبضے کا خواب دیکھ رہا ہے. ہمارے اختلافات کا فائدہ پی ٹی آئی نے اٹھایا. مصطفیٰ کمال کا خالد مقبول صدیقی کے ماتحت کام کرنے کا اعلان. کہا رات میں گیس، صبح میں پانی نہیں، کراچی برباد ہو گیا. ایم کیو ایم کی اہم پریس کانفرنس میں اتحاد کے لیے اہم کردار ادا کرنے والے کامران ٹسوری شریک نہیں تھے. گورنر سندھ طبیعت کی خرابی کے باعث غیر حاضر تھے. رہنماؤں نے ان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا اور ان کے لیے صحت کی دعا کی. فاروق ستار نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے تحقیقات کی بات کر دی. مشکلات میں گھری پاکستانی معیشت کے لیے اچھی خبر. یو ای کا پاکستان کا $2 ارب قرض رول اوور کرنے اور مزید $1 ارب دینے کا اعلان. وزیر اعظم شہباز شریف کی یو ای کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان سے ملاقات. باہمی دلچسپی کے علاقائی اور بین الاقوامی امور پر گفتگو کی گئی. شیخ محمد بن زید ال نہیان نے تاریخی تعلقات اور پاکستانی کمیونٹی کی خدمات کی تعریف کی. وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی متحدہ عرب امارات کے وزیر اعظم اور دبئی کے حکمران شیخ محمد بن راشد ال مختوم سے بھی ملاقات. شیخ محمد بن راشد ال مختوم نے وزیر اعظم شہباز شریف کا دبئی میں خیر مقدم کیا. شیخ محمد بن راشد ال مختوم نے وزیر اعظم کی قیادت میں پاکستان کی ترقی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا. اس موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان متحدہ عرب امارات کو ایک قابل اعتماد سیاسی اور اقتصادی شراکت دار کے طور پر دیکھتا ہے. رواں سال ٹیکسٹائل انڈسٹری $24 ارب کی برآمدات نہیں کر سکے گی. بینک چھوٹی سے چھوٹی ایل سی بھی نہیں کھول رہے. کپاس کی 1 کروڑ بیلز کی کمی کا سامنا ہے. آل پاکستان ٹیکسٹائل ملز ایسوسی ایشن گوہر اعجاز نے وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو خط لکھ دیا.
सनतें बंद होने का खदशा जाहिर कर दिया। रवां साल टेक्सटाइल इंडस्ट्री 24 अरब डॉलर्स की बरामदात नहीं कर सकेगी। टेक्सटाइल बरामदात में माहाना 1 अरब डॉलर्स की कमी हो रही है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री को रवां साल कपास की 1 करोड़ बेल्स की कमी का सामना है। ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल्स मिल्स एसोसिएशन के पेटर इन चीफ गौहर एजाज ने सनतों के मसाइल पर वजीर खजाना इसाक डार को खत लिखा है। गौहर एजाज का कहना था कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री कपास दरामद करना चाहती है। कपास की दरामद के लिए LCs नहीं खोली जा रही। बैंक छोटी से छोटी LC भी नहीं खोल रहे। गौहर एजाज का कहना है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री के पास खाम कपास का स्टॉक खत्म होता जा रहा है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री की बका के लिए खाम कपास की दरामद इंतहाई जरूरी है। कपास ना मिले तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री बंद हो जाएगी। टेक्सटाइल इंडस्ट्री की बंदिश से बेरोजगारी का सैलाब आएगा। हुकूमत हंगामी तौर पर टेक्सटाइल इंडस्ट्री के मसाइल हल करे। गौहर एजाज ने इससे कबल हुकूमत से मुतालबा किया था कि टेक्सटाइल शोबे को गैस और बिजली की मुसलसल फराहमी को यकीनी बनाया जाए। बरामदी शोबे के साथ मिलकर टास्क फोर्स तश्कील दी जाए। वकास अजीम, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना।